व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे लंडे के अरस्तू अरशाद भट्टी की, जिसकी वजह शोहरत सिर्फ ये है कि वो कप्तान और तहरीक इंसाफ के बल्ले के इर्द गिर्द घूमने वाला इंसान है। लेकिन एक इतनी बड़ी घटिया हरकत उन्होंने की है कि सोशल मीडिया हो या मेन स्ट्रीम मीडिया हो, उनके बारे में लोग कह रहे हैं कि ये बकवासियात से भरी, मुगल्लज़ात से भरी सहाफ़त को अपने घर ही रखें। सिलसिला कुछ यूँ है कि एक नई मूवी आ रही है साइको, जिसके अंदर शान और मीरा एक मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं। इन्होंने उसके सेट पे पहुंच के उनके गोडे पकड़े, उनके पाँव पकड़े, उनसे इस्तफसार किया कि काइंडली मुझे एक पॉडकास्ट दे दें, क्योंकि मैंने अपने चैनल पे लगाना है और मैं और रेहान तारिक चूँकि एक ही थाली के चट्टे बट्टे, हमने फजूलियात बेच के अपनी सहाफ़त चलानी है, घटियापन लच्छरपन बेच के अपनी सहाफ़त चलानी है। तो इसकी सारी कोशिश में उन्होंने एक पॉडकास्ट शुरू किया। ये सारी कहानी क्या है आज के व्लॉग में आपको बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है हमजा साजिद राना एंड यू आर वॉचिंग जेपी डिजिटल व्लॉग। इरशाद भट्टी, जो कि एक निहायत ही घटिया सहाफ़ी का नाम है, एक निहायत ही घटिया करैक्टर का नाम है, आज इनकी अगर किरदार कशी करना हमारी मजबूरी है तो उसकी वजह यह है कि एक मुल्क की मायानाज अदाकारा जिनकी ज़िंदगी में 100 किस्म के मसाइल हो गए, उनकी पर्सनैलिटी तजादात से भरी हुई है, लेकिन एक बात रोज़े रोशन की तरह यहाँ है कि हर इंसान की इज़्ज़त नफ्स होती है और जहाँ से अगले का मुंह या गिरेबान शुरू होता है, मेरे तमाम राइट्स, मेरे तमाम ख्यालात, मेरे तमाम जज्बात, उनको रोकना पड़ता है, उनको पसेचना पड़ता है, उनको एक लेवल पे रखना पड़ता है। लेकिन इरशाद भट्टी साहब, आपने लच्चरपन, घटियापन, बकवासियात की इंतहा करते हुए मीरा जी की ज़ाती ज़िंदगी पे सवालात उठाए। एक औरत अगर कंफर्टेबल नहीं है, वो कोई पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं है, उसने कोई आवाम का पैसा नहीं खाया, जैसी भी है, मैं कहता हूं जी उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा तजादात है, उनकी पर्सनैलिटी में डिसऑर्डर है। Who the hell are you to talk about her personal life? उनकी लीक वीडियोस, उनके रिलेशनशिप, आप हैं कौन? पहले ये बताएं, आपकी लाइफ के अंदर कौन सी ऐसी क्रेडिबिलिटी है जिसकी वजह से आप इस तरह की बकवासियात करते हैं? ये सहाफ़त है, ये मुनाफ़कत है, ये मनाजरत है, ये क्या है? या हमारी बेसी माशरत है जिसका शख्साना इरशाद भट्टी साहब आप हैं, जिन्होंने कल अपने घटिया लेवल के इस लेवल पे आके बकवासियात की, इस लेवल पे आके, लो इंटेलेक्ट लेवल पे आके क्वेश्चंस किए कि वो बेचारी कहती रह गई कि मैं इसमें कंफर्टेबल नहीं हूँ। आप मेरी मूवी के बारे में बात करें, आप स्क्रिप्ट के बारे में बात करें, आप शान की एक्टिंग के बारे में बात करें, आप पाकिस्तान के जवाल वज़ीर जो हमारा सैनम है उसके ऊपर बात करें, लेकिन वो भट्टी ही क्या, वो इरशाद ही क्या, जो कहते हैं ना बकवासियात से भरा हुआ क्या ना हो। आपकी ज़ात के ऊपर एक दफ़ा, आपकी मरहूम बीवी पे सिर्फ एक दफ़ा जावेद लतीफ़ ने एक जुमला कहा था, आप छत को लग गए थे जाके, आपने कहा मैं मत्थे रंग देंगा, तुम्हारी औकात नहीं है, मेरी बीवी इस तरह थी, मेरी बीवी का ये लेवल था। भाई बिल्कुल, अल्लाह ताला उन्हें जो अपने जवारे रहमत में जगह दे, हम किसी मरहूम की जो दुनिया से चला गया उसकी दिल आज़ारी नहीं चाहते। और लेकिन तुम्हारी सहाफ़त है क्या? इरशाद भट्टी साहब, खुला चैलेंज है आपको, मेरे साथ बैठे अपना मुनाज़रा करें, फिर मैं आपको बताऊँ आप हैं क्या, आपकी असलियत क्या है। आपके अंदर जो रऊनत है ना, ये जो सहाफ़त को आपने थड़ेबाजी का रंग दे दिया। अजमल जामी का भी मैं पढ़ रहा था बयान, जो कि मशहूर सहाफ़ी, उन्होंने कहा मीरा जी रेहान तारिक और इरशाद भट्टी से 1000 गुना ज़्यादा शाइस्ता शुस्ता गुफ्तगू कर रही थी, और जो उनका मिजाज था, इनकी जो बकवासियत और लच्चरपन से भरपूर इंटरव्यू या पॉडकास्ट था, उसमें बहुत बेहतर था। किसी इंसान को तो बख्श दे, किस किस्म की सहाफ़त आप करने लग गए हैं? थड़ेबाज लोग हैं आप। इमरान खान से शुरू होकर इमरान खान तक ख़त्म होता है आपका खिताब। इससे पहले आप सुहेल अहमद साहब के साथ भिड़ पड़े थे। मुंह आपका टेढ़ा हो रहा है, नक्शो नैन आपके बिगड़ रहे हैं, सिर आपका बड़ा हो रहा है, ठोड़ी आपकी छोटी हो रही है। माफूकल फितरत इंसान है आप, माफूकल फितरत इंसान है आप, जिसको ये नहीं पता लगता कि मैंने सोशल मीडिया पे आके क्या बकना है। क्या आपके घर में इंसान नहीं बसते? अपने बच्चों को आप क्या तरबियत दे रहे? क्या इस किस्म का माशरा, क्या इस किस्म की ज़हनियत, क्या इस किस्म के मिजाज के मुताबिक आपकी सहाफ़त है? आपकी एक बहुत मशहूर वीडियो है जिसके बारे में कहा जाता है, आपने कहा कि मैंने एक दफ़ा ट्रक वाले को देखा, तो मैंने देखा ट्रक वाला बड़ा ताकतवर है और ये बड़े अच्छे मामला चलाता है, बस ड्राइवर, तो मैंने कहा मैं बस ड्राइवर या ट्रक ड्राइवर बन जाऊँ। फिर मैंने फलाने माली को देखा, फिर मैंने इसको देखा। इसका मतलब है आपने सहाफ़ियों को देखा जो कि लोगों की पतलूने उतारते थे, जो कि येलो जर्नलिज्म करते थे, जिनको सहाफ़त का कुछ पता नहीं था, जिनको फैक्ट्स एंड फिगर्स का नहीं पता था, जो सिर्फ प्रोपेगेंडा थ्योरी पे चलने वाले थे। आप इस तरह के सहाफ़ी हैं। आप अगर इस तरह के सहाफ़ी हैं तो आप सहाफ़त के नाम पे कलंक है। आप जैसे लोग डिस्ग्रेस कर रहे हैं इस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को, आप जैसे लोग डिस्ग्रेस कर रहे हैं राइट टू स्पीच को, राइट टू प्रोटेस्ट को, हर किस्म की चीज़ को। देखें, ग्रेसफुली क्या चीज़ होती है? ग्रेस ये होती है कि आपको ये चाहिए था, अगर वो अनकंफर्टेबल, आपके मैडम कोई बात, आप रिपीट दर रिपीट, अच्छा जी नवीद से आपका क्या ताल्लुक था, अच्छा जी फलाने से आपका क्या ताल्लुक था, अच्छा जी उस वीडियो के बारे में बता दें। यार तुम्हें शर्म नहीं आती? मुझे तुम कहना पड़ रहा है, मैं मजबूर हो गया हूँ।
آپ نا ڈھیٹ ہو گئے ہیں. اے آر وائی کی اسکرین پہ بیٹھ کے میر شکیل الرحمان نے آپ کا صحافتی کیریئر چلا دیا. آپ تھے کیا یار؟ مجھے سمجھ نہیں آتی آپ جیسے صحافی کیا کرنا چاہتے ہیں. معاشرے پہ تنقید برائے اصلاح ضرور کریں, تنقید برائے تباہی کا حق کسی کو نہیں ہے. شخصیات کو مجروح مت کریں. کوئی انسان آپ کی فضولیات کی وجہ سے خودکشی کر لے بیٹھے گا, پھر آپ اور ریحان طارق ٹائپ جس طرح کے لوگ جنہوں نے پوڈ کاسٹ صرف اس لیے شروع کیے کہ ہر ایک کے کپڑے پھاڑ دو, ہر ایک کی ویڈیو نکال دو. اور اللہ سے ڈریں. رب نے اگر آپ کے راز رکھے ہوئے, لوگوں کے بھی راز رکھیں. ہر انسان اندر سے اتنا ہی کالا ہے جتنا کہ, میں اب کہنا نہیں چاہتا, میرے الفاظ میرا ساتھ نہیں دیتے, کئی بار میں پھر وہ کہتے ہیں نا بیونڈ مائی لمٹس چلا جاتا ہوں. ہر انسان اندر سے لتھڑا ہوا ہے گناہوں سے, غلطیوں سے, کوتاہیوں سے, لیکن انسان نے ہی انسان کا پردہ رکھنا ہے. لیکن آپ لوگ تو کہتے ہیں عزتیں اچھالنے لگ گئے. اگر آپ کی زندگی کی کوئی چیز نکال کے لے آئے وہ اچھالنے لگ جائے, کیسا لگے گا آپ؟ کیا آپ گناہوں سے مبرہ ہیں؟ فرشتہ صفت ہے کیا ہے آپ؟ ابھی لوگ اگر آپ کی شادی بھی بات کرنے لگ جائیں, اپنی عمر سے وڈیر چھوٹی عمر کی عورت سے شادی کر کے آپ بالکل ایک کہتے ہیں نا بیچولر بن کے فوٹوز کھنچواتے ہیں, کر سکتے ہیں نا بات, لیکن آپ کی پرسنل اسپیس ہے. دس از یور پرسنل لائف, دس از یور میرٹل لائف. We don't have any sort of right to give any sort of expression, any sort of remark, any sort of disgraceful comment on your personal life. But on the other hand, you are giving totally shit. یہ معاشرے کو کیا بیچ رہے ہیں آپ؟ کیا سوچتے کیا ہیں آپ؟ بات کرنے سے وہ کہتے ہیں think before you leap. پہلے تولو پھر بولو. آپ ان دونوں چیزوں سے مبرہ ہو گئے. ارشاد بھٹی تھوڑا سا سوچو. اچھے خاصے مدبر آدمی دیکھنے میں لگتے ہو, لیکن جب بولتے ہو تو سوائے شیطانیت کے, بکواسیات کے کچھ نہیں کرتے. عمران خان عمران خان عمران خان, اس کی زندگی میں جب لوگ بولتے ہیں پھر اچھل کے چھت سے کیوں لگتے ہو؟ کیونکہ آپ کی صحافت کا محور عمران خان ہے. جس بندے کی وجہ سے آپ شہرت میں آئے ہیں, جس بندے کی وجہ سے آپ کو اس لیول تک وہ کہتے ہیں نا ایکسیپٹیبلٹی ملی ہے. لیکن اب مارک مائی ورڈز, آنے والا وقت آپ جیسے اور ریحان طارق جیسے لوگوں کے لیے بہت مشکل ہے, کیونکہ آپ کی صحافت کا کوئی لیول نہیں ہے. پوڈ کاسٹ کا مطلب ہوتا ہے اگلے کی آپ سٹرگل کے بارے میں بات کریں, اگلے کی جرنی کے بارے میں بات کریں, اگلے کی جو معاشرے کی طرف سے اس کو بیک لیش ملا اس کے اوپر بات کریں کہ آپ نے کس طرح ریکور کیا, آپ کے اندر اتنی زیادہ کمپیشن کس طرح تھا اپنے پروفیشن کے لیے, اپنی لائف کے لیے, اور آپ نے لوگوں کے لیے کیا کی, فلنتھراپی کیا کی. آپ وکھرائی, آپ نے اسپتال کے پیسے کھا لیے اور تم نے دیے تھے پیسے. کیسے بندے ہو؟ کیا ہے تمہاری زندگی کا مقصد؟ میں حیران پریشان ہوں کہ پاکستان کی صحافت, پاکستان کا جرنلزم ہندوستان سے اتنا انسپائر کیوں ہوتا جا رہا ہے کہ اگلے کی پرسنل لائف کے اندر گھس کے. ایون شی از ناٹ اے پبلک آفس ہولڈر, وہ کوئی ایم این اے ایم پی اے نہیں ہے جس نے ملک کے خزانے میں کہتے ہیں نا کوئی بدعنوانی کیا یا اس کی زندگی کے ساتھ کوئی ایسے واقعات جڑے ہوئے جس نے قوموں کو نقصان پہنچایا. شی از این انٹرٹینر. اگر اس کی زندگی میں کوئی ویڈیوز تھی, کوئی لیک تھی, بھائی چھوڑ دو, معاف کر دو لوگوں کو. اگر آپ کے پردے اٹھ گئے تو کیسے جیو گے, کیسے دیکھو گے اپنے آپ کو آئینے میں جس میں یہ چہرہ آگے ہی بدنما ہو چکا ہے؟ کتنے داغ لے کے جیو گے اپنی صحافت پہ؟ تمہاری صحافت فقط منافقت ہے. پھر کہتے ہیں ہمیں لفافہ جرنلزم نہ کہیں. آپ جیسے لوگ مجبور کرتے لوگوں کو, صحافیوں کو, لفافہ, منافقت, بے شرم, پتہ نہیں کیا کیا. خدا را, ڈونٹ ڈسگریس یور پروفیشن, ڈونٹ ڈسگریس دس پروفیشن وچ از یو کین سے اے سینس آف ورچیو. یہ ایک نیکی کی احساس دیتا ہے بندے کو صحافت, کہ آپ کسی سائل کی مدد کریں, کسی دبے ہوئے کی مدد کریں, کسی کے لیے جابر حکمران کے خلاف لکھیں, قلم سے جہاد کریں. لیکن آپ جیسے لوگ, میں کہہ نہیں سکتا, یو آر اے پیتھیٹک پرسن. ارشاد بھٹی, تھنک اباؤٹ یور سیلف. اکیلے میں بیٹھو, خود کو دیکھو, سوچو کہ میرے بھی چہرے میں 100 قسم کی مسئلے مسائل ہیں, میری بھی پرسنالٹی ڈس آرڈر کا شکار ہے. میں کیوں لوگوں کی عزتیں اچھالتا ہوں؟ پہلے پیر پکڑ کے انٹرویو لیتے ہو, بعد میں انہیں متون کرتے ہو. شرم آنی چاہیے, شرم آنی چاہیے. میں نہیں مانتا, میں نہیں جانتا, یہ چیزیں وہ لوگ کہیں جن کے اندر کوئی سینس آف, وہ کہتے ہیں نا, رسپانسبلٹی ہو, تھوڑا سا آنر اینڈ ڈگنیٹی ہو. صرف 4 لنڈے کے رستو کٹھے کر کے سوشل میڈیا پہ واہ واہ کرا کے اس کی بھی پگڑی اچھال, اس کی بھی عزت نفس کو مجروح کر, اس کو بھی ذلیل کر, اس کو بھی متون کر. پرفیکٹ ہو خود. ارشاد بھٹی, یو آر دا موسٹ پرفیکٹ پرسن ان دس ورلڈ. آپ غلطیوں سے مبرہ ہیں. اپنی ذات کے بارے میں سوچئے گا ضرور, کیونکہ یہ معاشرہ کبھی گناہگاروں کو بھول تو جاتا ہے, معاف نہیں کرتا. اپنی یادگار کو اتنا شکستہ مت بنائیں کہ آپ کی یادگار پہ لکھے ہوئے نقوش بھی مٹ جائیں.
اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کریے گا، کیونکہ اس سے ہماری بہت رہنمائی ہوتی ہے۔ بہت شکریہ۔